Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hi everyone, I am Amjad Khan and you are watching my YouTube channel English with Amjad. मैं अमजद खान हूँ और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल English with Amjad. So guys, आज एक और आर्टिकल बहुत ही खूबसूरत आर्टिकल है बहुत छोटा सा, लेकिन वोकैबुलरी काफ़ी ज़्यादा है इसमें, तो आपको वोकैबुलरी से मतलब होना चाहिए। और दूसरा स्टोरी टेलिंग है, तो एक हादसे के बारे में, तो जो भी इसमें वोकैबुलरी आएगी आप ज़रूर उसको नोट करें और उसको रोज़मर्रा की जो आप स्पीकिंग करते हैं तो उसमें इस्तेमाल करें और उसको लिखें भी, तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपकी इम्प्रूवमेंट आती जाएगी आप में, स्पोकन में भी और रीडिंग और राइटिंग में भी। तो चलें शुरू करते हैं। ये है जी हेडलाइन, और हेडलाइन है जी एन ए स्पीकर नैरेवली एस्केप्स इन रोड एक्सीडेंट। NA का मतलब है नेशनल असम्बली, जो नेशनल असम्बली का जो स्पीकर है नैरेवली एस्केप्स, यानी वो नैरेवली का मतलब है बमुश्किल, या जो छोटा सा एक रास्ता होता है, बहुत ही पतला सा रास्ता जो होता है उसको नैरो कहा जाता है। तो नैरेवली यानी बहुत मामूली फ़र्क से, बहुत एक पतली उससे बमुश्किल से, जब दो गाड़ियाँ आपस में गुजरती है और उसमें से बीच में थोड़ा सा वो रास्ता होता है उसको नैरव कहा जाता है। तो या कोई भी चीज़ हो, अगर मामूली सा उसमें फासला है तो उसको हम कहते हैं नैरव। तो नैरेवली यानी बमुश्किल से, मामूली सी। एस्केप्स यानी वो बच गया। एस्केप का मतलब वैसे गायब हो जाना भी है या गायब कर देना, लेकिन एस्केप्स का यहाँ पे मतलब है कि बच गया, मतलब मामूली से फ़र्क से बच गया। इन रोड एक्सीडेंट यानी रोड के हादसे से, रोड का जो हादसा था, सड़क का जो हादसा था, उसमें मामूली सा वो बच गया। कौन? नेशनल असम्बली का स्पीकर। तो आगे आपको डिटेल में काफ़ी इसमें मिलेगी तफसील के असल में मामला क्या हुआ। Speaker of the National Assembly Raja Pervez Ashraf had a fortunate escape from harm in an accident on Mandra Chakwal Road while returning to Islamabad। अभी इतना जो बड़ा सा सेंटेंस है इसको ब्रेक करके दिखाते हैं, इस मुश्किल नहीं है, सिर्फ आपको ज़्यादा नज़र आता है। तो जो बिगनर्स है उसको भी हम साथ लेके चल रहे हैं, और जो थोड़ा सा एडवांस लेवल के हैं उनके लिए एडवांस लेवल का भी आर्टिकल इंशाल्लाह लेके आएंगे। स्पीकर ऑफ द नेशनल असम्बली राजा परवेज़ अशरफ, ये तो हो गया आपका सब्जेक्ट। हैड अ फॉर्चुनेट एस्केप, यानी वो फॉर्चुनेट का मतलब है खुशकिस्मती से, अनफॉर्चुनेट का मतलब है बदकिस्मती, और फॉर्चुनेट का मतलब है खुशकिस्मती, यानी खुशकिस्मती से। एस्केप यानी वो बच गया, किस चीज़ से? फ्रॉम से, किस चीज़ से? हार्म इन एन एक्सीडेंट यानी हादसे में, नुकसान से। हार्म का मतलब है नुकसान, इन एन एक्सीडेंट यानी एक एक्सीडेंट में, एक हादसे में नुकसान से बच गया। ऑन मंद्रा चकवाल रोड, कहाँ पे वो ये एक्सीडेंट हुआ? मंद्रा चकवाल रोड के ऊपर। वाइल रिटर्निंग टू इस्लामाबाद, वाइल के बाद स्टूडेंट्स जब भी थर्ड फॉर्म आ जाए, जैसे ये रिटर्निंग है, वाइल रिटर्निंग, वाइल ईटिंग, वाइल रिटर्निंग, वाइल वॉकिंग, तो अगर ये फ़र्ज़ के वाइल ईटिंग है तो यानी खाते समय, खाते वक़्त। वाइल वॉकिंग यानी वॉक करते वक़्त, वॉक करते समय, या वाइल रिटर्निंग यानी मुड़ते हुए, यानी कुछ भी करते हुए, कुछ भी करते वक़्त। तो वाइल रिटर्निंग यानी मुड़ते हुए, कहाँ मुड़ते हुए? टू इस्लामाबाद यानी इस्लामाबाद की तरफ मुड़ते हुए। जब वो चकवाल से जा रहा था, चकवाल मंद्रा रोड पे, तो जब मोड़ काट रहा था इस्लामाबाद की तरफ, तो वहाँ पे ये जो हादसा था, हादसे से तो बच गया, लेकिन फिर भी हादसा तो था, तो उससे ये बच गया। तो ये है सारा मामला। The unexpected presence of a cow startled everyone as the speaker's car traversed the road। ये कह रहे हैं कि जी द
انسپیکٹڈ کا مطلب ایکسپیکٹڈ کا مطلب ہے متوقع، یعنی آپ کو کسی چیز کی امید ہو کہ یہ ہونے والا ہے، اس کی توقع ہو آپ کو کہ کسی چیز کی آپ کو توقع ہو تو اس کے لیے آتا ہے ایکسپیکٹڈ. اور اگر غیر متوقع ہو، اس چیز کا خیال نہ ہو اور وہ ہو جائے، مطلب غیر متوقع ہو، تو اس کو کہتے ہیں ان ایکسپیکٹڈ، غیر متوقع. پریزنس آف اے کاؤ یعنی غیر متوقع موجودگی، پریزنس موجودگی کس چیز کی؟ آف اے کاؤ یعنی ایک گائے کی، غیر متوقع موجودگی. اسٹارڈ ایوری ون سب کو چونکا دیا. ایز کیونکہ، جیسا کہ، ایز کا مطلب کیونکہ بھی ہے اور جیسا کہ بھی ہے. کیونکہ دا اسپیکرز کار ٹریورسڈ جو اسپیکرز کی جو کار تھی، ٹریورس دا روڈ یعنی وہ روڈ سے گزر گئی. ٹریورس سے کا مطلب ہے یعنی گزر جانا. ڈسپائٹ، ڈسپائٹ کا مطلب ہے کہ باوجود، کس چیز کے باوجود، یعنی وہ گاڑی گزر گئی کے باوجود، کس چیز کے باوجود؟ دا ڈرائیورز سوئفٹ ریئیکشن جو ڈرائیور تھا اس نے، اس کا جو سوئفٹ، جو ڈرائیور کا، یہ ایس کے ساتھ اپسٹروفیس لگا ہوا ہے ڈرائیورز کے ساتھ، اس کا مطلب ہے ڈرائیور کا کیا؟ سوئفٹ ریئیکشن جو اس کا سوئفٹ ریئیکشن تھا، یعنی تیز رد عمل جو تھا. یعنی کوئی عمل ہوتا ہے اور آپ اس کا رد عمل دیتے ہیں، تو جو اس کا تیز رد عمل تھا اس نے کیا کیا؟ ٹو اوائڈ، اس نے اوائڈ کرنے کے لیے پوٹینشیل کولیزن، یعنی پوٹینشیل کولیزن کا مطلب ہے کہ ممکنہ تصادم. پوٹینشیل کا مطلب ہے ممکنہ، کولیزن کا مطلب ہے حادثہ یا تصادم، یعنی جو ممکنہ تصادم ہے اس کو اوائڈ کرتے ہوئے اس نے یعنی ری ایکشن کیا، تیز ری ایکشن کیا. An unintended contact occurred یعنی ان انٹینڈنٹ کا مطلب ہے غیر ارادی طور پر، یعنی آپ کی کسی چیز کا ارادہ نہ ہو، غیر ارادی طور پر کانٹیکٹ یعنی پیش آیا، کانٹیکٹ پیش آیا، رابطہ ہوا یا پیش آیا، سامنا ہوا غیر ارادی طور پر. اکرڈ، اکرڈ کا مطلب ہے ہو گیا، کوئی کام، کسی کام کا، کسی ایکشن کا ہو جانا. اکرڈ ود دا اسکارٹ کارز کس کے ساتھ یہ غیر ارادی طور پر یہ پیش آیا؟ ود دا اسکارٹ کارز یعنی جو اسکارٹ تھی اس کی، جو اسپیکر کی اسکارٹ تھا، اسکارٹ کا مطلب ہے جس میں زیادہ گاڑیاں ہو اس کے ساتھ، اس کو کہتے ہیں اسکارٹس. جو اسکارٹس میں اس کی کارز تھیں ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. اکمپنینگ دا اسپیکرز ویہیکل، کمپنینگ کا مطلب ہے یعنی اس کے ساتھ تھے، کمپنی میں، اس کی کمپنی میں تھے، اس کے ساتھ جو گاڑیاں تھیں. دا اسپیکرز ویہیکل یعنی جو اسپیکرز کی گاڑی تھی اس کے ساتھ جو دوسری گاڑیاں تھیں اس کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا، لیکن خوش قسمتی سے جو اسپیکر تھا اس میں وہ بچ گیا. تو گائز یہ تھا ایک چھوٹا سا آرٹیکل، لیکن چھوٹے سے آرٹیکل میں بہت سی ویکیبلری تھی اور آپ اس کو آپ نوٹ ڈاؤن کریں ضرور. اور چونکہ دوبارہ اگر اس طرح کی کوئی حادثے کی یا کوئی خبر ہو نیوز پیپر میں تو یہی الفاظ آگے پیچھے آتے رہیں گے اور آپ کی ویکیبلری امپروو ہوتی رہے گی. تو ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ.